औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे कि हम किसी भी टीम को विनिंग टीम कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए चंद गुजारिशात है, उन पे अमल करके हम अपनी एवरेज टीम, बिलो एवरेज टीम को एक विनिंग टीम बना सकते हैं। सबसे पहले हमें काम करना होगा लोगों के एटीट्यूड को, लोगों के एटीट्यूड पे, उनके एटीट्यूड को बनाना होगा कैन डू टाइप ऑफ एटीट्यूड। ये बहुत आसान काम है, ये हम कर सकते हैं छोटे छोटे असाइनमेंट देकर और लोगों को डेली बेस पे, रोज़ाना बेस पे, घंटों के हिसाब से जो वर्किंग आवर है ना, उनके दौरान उनको मसरूफ़ रखना और उनसे उनकी ड्यू प्रोडक्टिविटी निकलवाने के लिए ऑपरेशनल प्लान्स बनाना। इस काम के बाद हमारी टीम जो है वो कैन डू एटीट्यूड में आराम से उनका एटीट्यूड बन सकता है। इसके अलावा हमने उनको एनर्जेटिक और इंथुजियास्टिक बनाना है। कंपटीशन, छोटी छोटी कंपटीशंस क्रिएट करके, छोटे छोटे इनामात देकर, छोटी छोटी असाइनमेंट्स पे छोटे छोटे गिफ्ट्स और उन असाइनमेंट में अचीवमेंट को एग्जेजरेट करके सेलिब्रेट करने से लोगों के अंदर एनर्जी और इंथुजियाज्म आता है। तो हमें ये दो काम करने पड़ेंगे। इसके अलावा टीम के अंदर एक इंक्लूसिव वर्क एनवायरनमेंट जो है वो बनाना पड़ेगा। उसके लिए ज़रूरी है कि हम हर एक डिसीजन में, वेदर इट इज़ ऑपरेशनल डिसीजन, स्ट्रेटेजिक डिसीजन, एक्शन प्लान हो, जो भी टीम रिलेटेड, टीम की बेहतरी के लिए जो भी काम हो, उसके अंदर हमने हर किसी को फ्रॉम टॉप टू बॉटम इन्वॉल्व करना है, उनसे सजेशंस लेनी है, उनके मशवरे सुनने हैं, उनके मशवरों को ड्यू वर्थ देना है और जो अच्छा मशवरा हो उसको अपनी प्लान का हिस्सा बनाना है। इससे हर किसी के अंदर एक सेंस ऑफ ओनरशिप आएगा कि यार मैंने जो है मशवरा दिया और ऑर्गेनाइजेशन ने या मेरी सीनियर मैनेजमेंट ने उसको सुना और उस पर अमल किया और उसको अपनी प्लान का हिस्सा बनाया। तो इंक्लूसिव वर्क एनवायरनमेंट के लिए एक तो लोगों के मशवरे को सुनना चाहिए फ्रॉम टॉप टू बॉटम, दूसरा सेंस ऑफ ओनरशिप डेवलप करना चाहिए हर टीम मेंबर के अंदर ताकि वो प्रोडक्टिव बन जाए। तीसरा काम जो करने का है वो ये है कि हर किसी को ट्रांसपेरेंसी हो फ्रॉम टॉप टू बॉटम। ट्रांसपेरेंसी ये हो कि सबको पता हो कि यार ये ऑब्जेक्टिव है, ये मकसद है, इसको अचीव करना है और इस मकसद को अचीव करने के लिए मेरा कंट्रीब्यूशन जो ऑर्गेनाइजेशन की रिक्वायर्ड है वो ये है, इतना मैं कंट्रीब्यूट करूँगा ना तो आई विल बी बेनिफिशियल फॉर ऑर्गेनाइजेशन, और अगर मैं कंट्रीब्यूट करूँगा तो मेरे लिए ये बेनिफिट्स होंगे। ये दोनों वाइस वर्सा है, ठीक है, कंट्रीब्यूटिंग एंड गेटिंग द रिवॉर्ड। तो इन दोनों को आपने चेन करके टीम को चलाना है। ये काम हो गया। इसके अलावा जो आपकी वो है चेंज, जितनी भी आपके ऑन बोर्ड लोग हैं उनके माइंडसेट को आप लोगों ने ऐसे डेवलप करना है कि वो चैलेंज को आराम से एक्सेप्ट करे, एडॉप्ट करे और उसको प्रोडक्टिव बनाए। ये भी बहुत ज़रूरी है एक अच्छा प्रोडक्टिव अचीवर टीम बनाने के लिए। इसके अलावा जो टीम के लोग हैं फ्रॉम टॉप टू बॉटम, दे शुड बी फॉरवर्ड थिंकर्स। वो हमेशा आगे की सोचे, उनके पास 3 महीनों का, 6 महीनों का, साल का, 2 साल का, अप टू 5 ईयर्स का एक कैरियर प्लान होना चाहिए, डिफाइंड कैरियर प्लान, जिसमें ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कमिटमेंट हो और पर्सन की तरफ से भी कमिटमेंट हो, दोनों हो, ठीक है। पर्सन की तरफ से कमिटमेंट ये हो कि जी मेरा ये जो भी ऑब्जेक्टिव मुझे दिया जाएगा वो मैं अचीव करूंगा। ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से ये कमिटमेंट हो कि 2 साल में आप अगर ये वाला ऑब्जेक्टिव अचीव करेंगे तो आप इधर होंगे, इसके नेक्स्ट 2 इयर्स अगर आप अचीव करेंगे तो आप इधर होंगे। इस तरह स्टेप वाइज जो है ना लोगों की कैरियर पेथवेज आपने डिजाइन करनी है उनके कंसेंसस से, तब जाके आप एक विनिंग कॉम्बिनेशन बना सकेंगे।
اس کے علاوہ جو انوائرمنٹ ہے، ٹیم انوائرمنٹ، وہ آپ نے سپورٹیو بنانی ہے کہ ایک دوسری کے ساتھ ہیلتھی کمپٹیشن کے بھی ہو، وہ بھی ضروری ہے، لیکن ایک دوسری کو آن اینڈ آف ان ہارڈ ٹائم میں سپورٹ کرنے کا ایک کلچر آپ نے ڈیولپ کرنا ہے، تاکہ لوگ ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلے اور آرگنائزیشن کی جو لانگ رن بینیفٹس ہے اس کے لیے اپنا کام کرے۔ تو یہ جو سپورٹیو کلچر ہے یہ بھی بہت پے آؤٹ کرتی ہے کسی بھی ٹیم کو اچیور ٹیم بنانے کے لیے۔ جو لوگ پرفارم نہیں کر پا رہی یا جو ایکسپیکٹیشنز پہ پورا نہیں اتر رہی یا جو ریکوائرڈ رزلٹ نہیں لا رہے، ان کے لیے بھی آپ نے ایک دو قسم کے پلان بنانے ہیں، ایک لانگ رن، ایک شارٹ رن۔ شارٹ رن میں یہ ہے کہ ان کے جو امیجیٹ آبجیکٹیو ہے ان کو اچیو کرنے میں آپ کیا سپورٹ کر سکتے ہیں اور وہ کیا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، دونوں کو مرج کر کے ایک پلان آف ایکشن ڈیزائن کرے اور اس کو امپلیمنٹ کروائے۔ ریممبر، پلان جو ہے نا وہ ہمیشہ کاغذ پہ بنائے، اس کی ہارڈ کاپی رکھ کے، ہارڈ کاپی اپنے پاس بھی رکھ کے جو کنسرن لوگ ہیں ان کو بھی دے، اور اس کا ایک پراپر ریویو ٹائم جو ہے نا وہ ڈیزائن کرے، ڈیسائیڈ کرے اور یہ انشور کرے کہ اس ٹائم کی اس کی پراپر ریویو ہو۔ یہ بہت ضروری ہے کسی بھی ایکشن پلان کو سکسیسفل بنانے کے لیے کہ اس کے پراپر ریویوز ہو، اس ریویو کے بعد اس میں جو امینڈمنٹس ہے وہ ہو، اور اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن کو ری شیپ کر کے انشور کیا جائے۔ تو یہ ضروری ہے کہ ایکشن پلان ہارڈ کاپی میں ہو، جو بھی کنسرن لوگ ہیں ان کے پاس اس کی کاپی ہو۔ یہ بھی ایک وننگ کمبینیشن بنانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ جو یہ اس طرح کے لوگ ہیں نا ان کے لیے پلان بنے گا تو یہ یا تو وہ ناکام ہوں گے اور جو آلریڈی ہو رہے ہیں، یا وہ کامیابی کے پول میں آ جائیں گے۔ اچھا، ان کو کامیابی کا چسکا لگانے کے لیے ضروری ہے کہ ان کو آپ سپورٹ دیں، ان کو ٹائم دیں، جو ایکشن پلان ہے اس میں ان کو ہیلپ آؤٹ کرے، جا کے پریکٹیکل کونسلنگ ان کے ساتھ کرے اور یہ انشور کرے کہ وہ ڈیلیورڈ کرنا شروع کر دیں۔ کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہوتا کہ وہ نان پروڈکٹیو ہو سکتا ہے انٹل اینڈ انلیس، جس طرح میں نے شروع میں کہا، کہ اس کا کین ڈو والا ایٹیچیوڈ نہ ہو۔ تو اپنی ٹیم کا اگر ہم کین ڈو والا ایٹیچیوڈ بنائیں گے تو دیئر از نو وے کہ ہم میں سے کوئی بھی جو ہے نا وہ پیچھے رہ جائے اور ٹیم کا ایک پروڈکٹیو حصہ نہ بن سکے۔ یہ چند گزارشات تھی ایک پروڈکٹیو ٹیم بنانے کے لیے۔ امید ہے کہ ہم اس سے استفادہ کر سکیں گے۔ جزاک اللہ۔